सुल्तान सलीम अव्वल ने अपने दौरे हुकूमत के 8 सालों में 7 वज़राए आज़म कत्ल करवाए और इन 8 सालों में अपनी सल्तनत के रकबे में तकरीबन 2.5 गुना तक इजाफा किया। इनकी बेमिसाल फतूहात और जंगी काबिलियत की बिना पर इन्हें सल्तनत उस्मानिया के बेहतरीन सुल्तानों में शामिल किया जाता है। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू फ्लैश स्टूडियो। दोस्तों, आज हम सल्तनत उस्मानिया के 9वें सुल्तान सुल्तान सलीम अव्वल के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिनकी फतूहात और जंगी काबिलियत को मौरिखीन सुनहरे हरूफ में लिखते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है, फ्लैश स्टूडियो को सब्सक्राइब करें, बेल के आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि इस तरह की मजीद इंफॉर्मेटिव वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँच सकें। दोस्तों, सुल्तान सलीम अव्वल 1470 ईस्वी को अमासिया रियासत में पैदा हुए और 42 साल की उम्र में 1512 ईस्वी को सल्तनत उस्मानिया के 9वें हुक्मरान बने। सुल्तान सलीम अव्वल शायरी और मताला का हर दर्जा शौक रखते थे, उल्मा की मोहब्बत से मुस्तफीद होते, लेकिन ये इल्मी रुझान इनकी सख्त तबीयत को नरम ना कर सका। जो कोई शख्स इनकी राय से इनकार करता वो उसे कत्ल करवा देते। इसी वजह से सुल्तान सलीम अव्वल ने अपने 8 साला दौरे हुकूमत में तकरीबन 7 वज़राए आज़म को कत्ल करवा दिया। लेकिन इसके बरक्स इनके वालिद सुल्तान बायजीद सानी नहायत नरम मिजाज के मालिक थे। इसी वजह से फौज, वज़रा, काजी और दीगर ओहदेदार अपनी जिम्मेदारियां ठीक तरीके से अदा नहीं कर रहे थे। लेकिन जब सुल्तान सलीम अव्वल हुक्मरान बने तो वो तमाम काम जो उनके वालिद की नरम मिजाजी की वजह से खराब हो रहे थे उनको ठीक किया। दोस्तों, जैसा कि चलता आ रहा था कि जो भी शहजादा तख्त नशीन होता तो उसको सबसे बड़ा खतरा अपने भाइयों से होता था। इनके साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। जैसे ही सुल्तान सलीम अव्वल तख्त नशीन हुए तो उनको सबसे ज्यादा खतरा अपने भाई से था। शहजादा अहमद जो अमासिया के हाकिम थे, इन्होंने अलमे बगावत बुलंद करके बोरसा पर कब्जा कर लिया। ये देखकर सुल्तान सलीम शहजादा अहमद से मुकाबले के लिए बोरसा पहुंचे और शहजादा अहमद को शिकस्त दी। इस शिकस्त के बाद शहजादा अहमद मैदान जंग छोड़कर भाग निकले, लेकिन सुल्तान सलीम ने अपने 5 भतीजों को गिरफ्तार करके कत्ल करवा दिया, जिन्होंने इस बगावत में शहजादा अहमद का साथ दिया था। इस वाक़े के कुछ ही देर बाद सुल्तान सलीम का सबसे बड़ा भाई कुर्दोक, जो मनीसिया में था, इसने भी अलाने बगावत कर दिया। लेकिन इस बात का जब सुल्तान सलीम को इल्म हुआ तो उन्होंने कुर्दोक को कत्ल करवा दिया। इसके फौरन बाद शहजादा अहमद फिर वापस उठ खड़े हुए, लेकिन 24 अप्रैल 1513 ईस्वी की जंग में शहजादा अहमद को शिकस्त हुई और इन्हें कत्ल करवा दिया गया। तख्त की जानिब से इत्मीनान होने के बाद सल्तनत की तोसी के लिए एक नए चैलेंज का सामना हुआ। इस सिलसिला में सुल्तान सलीम ने एशिया की तरफ सफर करने का फैसला किया। उस वक्त एशिया का हुक्मरान शाह इस्माइल सफरी था। इसने ईरान और इराक के बहुत से इलाके फतह कर लिए थे और अब इसकी सरहदें उस्मानी सरहदों के साथ जा मिली। लेकिन इन दोनों में टकराव का सबब मजहबी इख्तलाफ था। शाह इस्माइल सफरी शिया मसलक से वाबस्ता था। इसके बरक्स सुल्तान सलीम अहले सुन्नत की पैरवी करते थे। शाह इस्माइल के दौर में पहली मर्तबा ईरान का सरकारी मजहब शियत कायम हुआ। इसके अलावा शाह इस्माइल मिस्र को साथ मिलाकर सल्तनत उस्मानिया पर हमला करने का भी इरादा रखता था। इन वजूहात के अलावा एक और बहुत बड़ी वजह इस कशीदगी का सबसे बड़ा सबब बनी। शाह इस्माइल का शहजादा अहमद के बेटे मुराद को अपने मुल्क में पनाह देना था। ये तमाम असबाब सुल्तान सलीम जैसे सख्त मिजाज हुक्मरान को जंग पर उकसाने के लिए काफी थे। सुल्तान सलीम अव्वल ने जंग से पहले शाह इस्माइल को एक खत लिखा, जिसमें सल्तनत उस्मानिया की अतात गुजारी की शर्त पेश की गई। इस खत के जवाब में शाह इस्माइल ने सुल्तान सलीम को अफ्यूम का तोहफा भेजा और साथ लिखा, लगता है यह खत नशे की हालत में लिखा गया है। ये बात सुल्तान सलीम को नहायत नागुज़ीर गुजरी और इन्होंने जंग का फैसला किया। इस तरह सुल्तान सलीम 20 अप्रैल 1514 को 1,50,000 फौजी लश्कर और 300 तोपों के साथ ईरान के दारुल हुकूमत तबरेज की तरफ रवाना हुए। तबरेज का फासला 1000 मील से ज्यादा था।
جب سلطان سلیم ایران کی سرحد کے قریب پہنچے تو شاہ اسماعیل نے سرحد کے تمام علاقے ویران کر دیے اور خود تبریز چلا گیا۔ اس وقت سلطان سلیم کی سب سے بڑی مشکل اشیاء خورد و نوش کی کمی تھی۔ لشکر میں کھانے پینے کے سامان میں کمی کی وجہ سے لشکر بد دل ہو گیا اور آگے چلنے سے انکار کر دیا۔ اس وقت سلطان سلیم نے ایک زبردست خطاب کیا جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ لشکر میں ایک نیا ولولہ اور جان پیدا ہوئی۔ جب سلطان سلیم تبریز پہنچے تو یوں 24 اگست 1514 عیسوی کو دونوں فوجوں کا آمنا سامنا ہوا۔ اس جنگ میں شاہ اسماعیل کے فوجیوں نے بڑی بہادری اور شجاعت کی نئی مثالیں قائم کی، لیکن عثمانی طاقت کا زیادہ دیر مقابلہ نہ کر سکے اور ایران کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اس جنگ میں شاہ اسماعیل کے 25,000 فوجی مارے گئے اور خود شاہ اسماعیل زخمی ہوا، لیکن بھاگنے میں کامیاب ہو گیا۔ آخرکار 4 ستمبر 1514 عیسوی کو سلطان سلیم فاتح کی حیثیت سے تبریز میں داخل ہوئے۔ اس فتح کے نتیجے میں دیار بکر اور کردستان کے تمام علاقے سلطنت عثمانیہ کے قبضے میں آ گئے۔ ایران کے بعد سلطان سلیم شام اور مصر کی طرف متوجہ ہوئے۔ یہ علاقے 250 برس سے سلاطین مملوک کے زیر حکومت تھے۔ اس وقت مملوکوں کا سلطان قاسب گوری تھا۔ سلطنت عثمانیہ کے مصر سے تعلقات سلطان بایزید کے دور سے ہی خراب چلے آ رہے تھے، مگر جب سلطان سلیم کو مصریوں اور شاہ اسماعیل کا سلطنت عثمانیہ کے خلاف گٹھ جوڑ کا علم ہوا تو سلطان سلیم نے ان کے خلاف جوابی کارروائی کرنے کا فیصلہ کیا۔ اس صورتحال میں جنگ ناگزیر تھی۔ اس طرح سلطان سلیم قسطنطنیہ سے فوج لے کر روانہ ہوئے اور 24 اگست 1516 عیسوی کو دونوں فوجوں کا حلب کے مقام پر آمنا سامنا ہوا۔ اس جنگ کے نتیجے میں مملوکوں کو شکست ہوئی اور مملوکوں کا سلطان قاسب گوری مارا گیا اور حلب کے امیر نے حلب کی چابیاں سلطان سلیم کے حوالے کر دیں۔ اس طرح حلب بھی سلطنت عثمانیہ کا حصہ بن گیا۔ اس فتح کے بعد سلطان سلیم آگے بڑھے اور شام کے بقیہ شہروں کو بغیر کسی جنگ اور مزاحمت کے فتح کرتے گئے۔ ان شہروں میں دمشق، بیت المقدس اور حمص کے شہر قابل ذکر ہیں۔ اس جنگ کے بعد دمشق میں مشہور صوفی بزرگ شیخ محی الدین ابن العربی کا مقبرہ تعمیر کروایا اور غریبوں کے لیے ایک ادارہ تعمیر کروایا اور اس کام کے لیے کافی رقم اور جائیداد وقف کر دی۔ اس کے بعد سلطان سلیم مصر کی طرف روانہ ہوئے، جہاں کانسوا گوری کا جانشین تمام سلطنت عثمانیہ کے خلاف جنگ کی تیاریوں میں مصروف تھا۔ غزہ کے قریب عثمانی فوجوں کا مقابلہ ایک دفعہ پھر مملوکوں سے ہوا۔ اس جنگ میں بھی عثمانیوں کو فتح ہوئی۔ اس کے بعد سلطان سلیم نے قاہرہ کا رخ کیا اور قاہرہ میں بہت خون ریز جنگ ہوئی، لیکن جدید اسلحے اور توپوں کی مدد سے سلطان سلیم کو اس مارکے میں بھی فتح نصیب ہوئی۔ دوستو، خلافت عباسیہ جب سے مصر میں منتقل ہوئی تھی، اسلام میں متحدہ سیاسی قوت ختم ہو گئی تھی۔ خلیفہ برائے نام رہ چکا تھا۔ کہا جاتا ہے کہ عباسی خلیفہ نے خود بخود سلطان سلیم کے حق میں خلافت سے دستبردار ہو گیا اور یوں سلطان سلیم سلطنت عثمانیہ کے پہلے اور اسلام کے 88ویں خلیفہ قرار پائے۔ اس کے علاوہ حجاج شریف جو اس وقت مملوکوں کے زیر حکومت تھا، فتح مصر کے بعد وہ بھی سلطنت عثمانیہ کا حصہ قرار پایا اور سلطان سلیم کو خادم حرمین شریفین کا لقب عطا کیا گیا۔ حرمین شریفین کی خدمت کا شرف ان کے بعد ان کے جانشینوں کو 400 سال تک حاصل رہا۔ سلطان سلیم 8 سال حکمراں رہے۔ سلطان بایزید کے بعد جب سلطان سلیم حکمراں بنے تو اس وقت سلطنت عثمانیہ کا رقبہ 23,75,000 کلومیٹر تھا، مگر آپ کے دور حکومت کا جب اختتام ہوا تو اس وقت سلطنت عثمانیہ کا رقبہ 65,57,000 کلومیٹر تھا۔ سلطان سلیم اول 22 ستمبر 1520 عیسوی کو 50 سال کی عمر میں انتقال کر گئے۔ آپ کو استنبول میں دفن کیا گیا۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک کریں، فلائی اسٹوڈیو کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ اس طرح کی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بر وقت پہنچ سکیں۔